अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक हूँ। और आज मैं घर पहुँच गई हूँ। कल मैंने आपको बताया था कि इंशाल्लाह कल घर पहुँच के फिर वीडियो बनाऊँगी। बस वो आज ज़रा देर हो गई है कि वो मेरी बहू की ज़रा तबीयत नहीं सही ना, तो उसको मैं उधर लेडी डॉक्टर के पास ले गई थी, तो ड्रिप लगवाई है उसे, क्योंकि उसकी कैद जो है ना वो नहीं रुक रही। तो इस वजह से फिर पहले दवाइयाँ उसने दी थी, उसने कहा था अगर इससे ना रुके तो फिर आप ड्रिप लगवा लेना, अभी पानी की भी कमी हो जाती है ना, तो उससे तो फिर 5 बजे मैं उसे लेके उधर गई थी। तो अभी आई हूँ अज़ानों के टाइम ही, फिर अज़ानें शुरू हो गई हैं, तो अब फिर अज़ानों के बाद मैंने कहा चलो थोड़ी सी जो है ना वीडियो बना लूँ। फिर अंधेरा हो गया था बाहर, तो हल्का हल्का अंधेरा हुआ, भी ज़्यादा तो नहीं हुआ। फिर मैंने अंदर लाइट जला के, तो मैंने कहा चलो मैं अंदर बैठ के, बाहर फिर बच्चे भी सारे शोर मचा रहे हैं, सारे इस टाइम हम सारे छत पे होते हैं ना। आज खाना वाना भी ऊपर ही बना रहे हैं, चूल्हा बाहर रख के ना, नीचे किचन में बहुत गर्मी होती है। तो इस वजह से फिर जो है ना, फिर सभी जो है ना इधर हैं। वो आई हुई है मेरी मेरी भाभी हो गई, मेरी बहू की अम्मी वो भी आई हुई है, उसकी बहन भी इधर, वो सब बाहर बैठे हैं। फिर बच्चे शोर मचाते हैं ना, तो मैंने कहा चलो मैं अंदर ही बैठ के बना लूँ। और सुनाएं, आप ठीक हैं? सब शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह ताला करे, अल्लाह से उम्मीद करती हूँ कि आप अपने घरों में ठीक हों। मैं भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ, बच्चे भी ठीक हैं, सब ठीक हैं, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह का करोड़ों बार जो है ना शुक्र। और मैं आज थोड़ी सी एक मौजू पे बात करना चाहती हूँ, मियाँ बीवी के रिश्ते पे। देखें, एक लड़की जब शादी करके आती है ना ससुराल, अपना माँ बाप छोड़ के, बहन भाई छोड़ के, रिश्तेदार अपने सब छोड़ के वो आती है ना एक पराए घर में, तो देखो बाकी के रिश्ते तो जो है ना वो तो उसे मोहब्बत देते हैं या इज़्ज़त एहतराम जो देते हैं, लेकिन ख़ास तौर पे मैं उन शौहरों को कहना चाहती हूँ जो अपनी बीवियों पर तवज्जो नहीं देते। देखें, बीवी सिर्फ खाना और कपड़े नहीं मांगती, उसे शौहर की तवज्जो की ज़रूरत भी होती है कि वो उसका ख्याल रखे, उससे हंस के बातें करे। अगर वो जैसे कहते हैं ना कि शौहर काम से आए तो बीवी अगर हंस के बात करे तो शौहर की थकावट दूर हो जाती है, सारे दिन की जो थकन होती है ना वो ख़त्म हो जाती है। तो ऐसे ही बीवी का भी वो होता है कुछ, क्योंकि वो भी अपने घर में सारा दिन काम ही करती है। तो अगर शौहर आएगा तो वो मुस्कुरा के उसकी तरफ देखेगा या बात करेगा ना, तो बीवी की भी सारा दिन की थकन जो है ना वो ख़त्म हो जाएगी। तो मैं इसलिए कहती हूँ जो शौहर अपनी अकड़ में रहते हैं ना, तो वो जो है ना ये ना करें, ये गलत बात है। बीवी के साथ खुश इखलाकी से बात, देखो ये भी एक इबादत में शामिल होती है, इसका भी एक सवाब होता है। अगर आप अपनी बीवी को मोहब्बत दोगे, प्यार दोगे, उसका एहतराम करोगे, उसके दुख सुख में उसका साथ दोगे, उसे तसल्ली दोगे, अगर खुदा न खास्ता वो बीमार हो जाती है तो आप उसका इलाज करवाते हो, दवाइयों के साथ साथ उसे आपकी तवज्जो की भी ज़रूरत होती है, आपकी तसल्ली की भी ज़रूरत होती है। देखो मैं एक औरत हूँ ना, तो इस वजह से मुझे इस चीज़ का पता है। तो मैं यही चीज़ बताना चाहती हूँ कि जो भी शौहर हैं वो चाहे मेरे अपने भी बेटे क्यों ना हों, मैं उनसे भी यही कहना चाहती हूँ कि बीवियों के साथ जो है ना खुश इखलाक़ी से के साथ रहना चाहिए। देखें, हर रिश्ते की अपनी अहमियत है, माँ की अपनी अहमियत है, बहन भाइयों की अपनी अहमियत है, औलाद की अपनी अहमियत है, बीवी की अपनी है, ससुराल की, ख़ानदान की, सबकी, हर किसी की अपनी अपनी है जो है ना हैसियत है। तो उसको उस हिसाब से ही जो है ना वो करना चाहिए, इज़्ज़त देनी चाहिए। तो खाना तो हर बंदे ने अपने नसीब का होता है, कोई किसी से मांग के नहीं खाता। तो इखलाक जो है वो तो फ्री का है ना, उस पर तो कोई पैसा नहीं लगता ना। आप इखलाक से बात कर सकते हो सबके साथ, चाहे वो आपके रिश्तेदार हैं या पड़ोसी हैं या कोई भी है, अनजान भी है, तो आप उससे भी इखलाक से बात करो, प्यार से मोहब्बत से बात करो। तो इसलिए मेरी ये सबसे दरख्वास्त है कि जो है ना
اپنی بیوی کو عزت دو، وہ آپ کی توجہ کی منتظر ہے۔ جو شوہر دیکھو نا، اگر بیوی پہ توجہ نہیں دیتے یا ان کو کوئی اہمیت نہیں ہوتی، اس کی عزت نہیں کرتے، اس کو پیار محبت نہیں کرتے یا اس کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کرتے، تو دیکھو نا پھر بیوی کہاں جائے۔ تو اسی وجہ سے پھر جو ہے نا گھروں میں اختلافات ہوتے ہیں، گھروں میں لڑائیاں ہوتی ہیں، پھر اللہ نہ کرے بیویاں جو ہے نا وہ پھر باہر دیکھنے لگ جاتی ہیں۔ تو گھر میں اگر توجہ نہیں ملے گی تو صاف ظاہر ہے پھر ہر انسان کو توجہ کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو میری سب سے یہ گزارش ہے کہ اپنی بیویوں کے ساتھ محبت سے پیش آؤ اور ان سے محبت کرو۔ دیکھو وہ آپ کے بچوں کی ماں ہے، آپ کی بیوی ہے، آپ کے ہم سفر ہے، ماں باپ ہے، اس کی بھی قدر کرو، لیکن سدا ماں باپ نے آپ کے ساتھ نہیں رہنا۔ بیوی جو ہے یہ آپ کے ہم سفر ہے، اس نے جب تک اس کی زندگی ہے آپ کے ساتھ رہنا، آخری سانس تک، تو اس کو بھی عزت کی ضرورت ہے، تو اس کو عزت دو۔ جو باہر جاتے ہیں نا تو باہر کی عورتوں کو دیکھتے ہیں کرتے ہیں، لیکن یہ چیز سوچنی چاہیے، جو گھر کی عزت ہے نا اس کے ساتھ باہر کی چاہے سونے کی بھی عورت بن کے آ جائے نا، وہ اپنی بیوی کے ساتھ کبھی بھی نہیں، اس کی جو ہے نا وہ مقابلہ نہیں ہے۔ اپنی بیوی اپنی ہے، جو گھر میں عزت سے بیٹھی ہے، جو آپ کی عزت رکھ کے بیٹھی ہے، تو اس کے ساتھ باہر کی کوئی بھی عورت ہو وہ کبھی بھی مقابلہ نہیں کر سکتی۔ تو اس چیز کو سمجھنا چاہیے مردوں کو۔ کئی مرد ایسے ہوتے ہیں نا جو عیاش قسم کے ہوتے ہیں نا، پھر وہ جو گھر میں عزت والی بیوی بیٹھی ہوتی ہے اس کو نہیں پوچھتے۔ باہر جو عورتیں ہوتی ہیں نا جو صرف پیسے کی ہوتی ہیں تو ان کو اہمیت دیتے ہیں، تو یہ غلط بات ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے ایک پاک رشتہ بنایا ہے، یہ رشتہ نکاح کا رشتہ کیوں بنایا ہے؟ اسی وجہ سے بنایا ہے کہ اپنے نبی پاک نے کہا تھا کہ میری امت جو ہے نا گناہ میں نہ جائے، وہ ایک پاک رشتہ بنا کے رکھے۔ تو میاں بیوی کا رشتہ جو ہے نا اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اور ہمارے پیارے نبی نے جو ہے نا یہ رشتہ بنایا تھا، تو اس چیز کو اہمیت دو، باہر نہیں۔ اگر باہر کرو گے آپ اپنی بیوی کے بھی گناہ گار بنو گے اور اللہ تعالیٰ کے بھی گناہ گار بنو گے۔ تو جتنا بھی ہو سکے نا ایسے گناہوں سے بچنا چاہیے، کیونکہ ہم نے سدا یہاں بیٹھے نہیں رہنا، ہم نے اللہ تعالیٰ کو جواب دینا ہے، ہم نے اس دنیا سے جانا ہے، ہم نے اندھیری قبر میں جانا ہے۔ تو وہاں ہمارے اچھے اعمال ہوں گے تو ہماری اندھیری قبر میں روشنی ہوگی۔ تو اس لیے جو ہے نا اچھے اعمال ساتھ لے کے جاؤ، اپنی قبر کو روشن کرو۔ تو میں تو یہی کہوں گی اپنے سب بھائیوں سے، اپنے سب بیٹوں سے کہ جو ہے نا اپنے گھر میں اپنی بیوی کو عزت دو، وہ بھی کسی کی بیٹی ہے۔ دیکھو آپ کی بیٹیاں گھر میں، آپ کی بیٹی جب ہوتی ہے آپ کو کتنی پیاری ہوتی ہے، آپ ذرا سا بھی دکھ اپنی بیٹی کا برداشت نہیں کر سکتے، تو جو آپ کی بیوی ہے وہ بھی تو کسی کی بیٹی ہے نا، یہ سوچ لیا کرو۔ تو اسی کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتی ہوں۔ اللہ کرے کہ آپ جو ہے نا اللہ آپ کو ہمت دے، توفیق دے اچھائی کرنے کی، ہدایت والے راستے پہ چلنے کی، نیکی کے راستے پہ چلنے کی۔ آمین ثم آمین۔ اور اللہ آپ کو خوش رکھے اپنے گھر میں، اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ، سب بہن بھائیوں کے ساتھ۔ اور مجھے اس کے ساتھ اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔